जाओ जी, जाओ जी, करो ना तुम तो बड़े हर जाए, करो ना छूटे बतिया। अगर मुझे ये चॉइस हो कि लाल हवेली या जिंदगी, तो मैं लाल हवेली को चॉइस करूँ। पाकिस्तान बनने से बहुत पहले की बात है। झेलम के खुशहाल हिंदू घराने के चश्मो चराग बैरिस्टर धनराज सहगल सियालकोट में शादी की तकरीब में बुधा बाई को दिल दे बैठे। मोहब्बत की इस कहानी ने लाल हवेली की बुनियाद रखी। धनराज सहगल को बुधा के घुंघरुओं की झनकार इतनी भाई कि वो उसे रावलपिंडी ले आए। बोहड़ बाजार में उसके लिए एक पुरशिको हवेली बनवाई जो सहगल हवेली के नाम से मशहूर हुई। मैं छोटा था, बच्चा था, और जब मैं स्कूल से वापस आता था तो ये बुधो बाई जो है ये 3 कैसल की सिगरेट पीती थी और 2 डिब्बियाँ तकरीबन रोज़ रात तक ये ख़त्म कर देती थी। तो जब मैं वापस आता था तो ऊपर से ये मुझे ही डब्बी, इस वक्त हम यहाँ डिब्बियाँ खेलते थे सिगरेट की जो 3 कैसल की डब्बी होती थी उससे दूसरी 20 डब्बियाँ मिलती थी। सामने एक खीर का थाल होता था, कभी कभी उसको बुधो बाई कहती थी इसको खीर। मीठे का मैं बड़ा शौकीन था शुरू से। सहगल हवेली की वुसअत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि धनराज ने यहाँ अपने लिए मंदिर और बुधा के लिए मस्जिद भी बनवाई थी। लेकिन आज मस्जिद, मंदिर और हवेली के दरमियान बहुत से घर हायल हैं। पल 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 तबले की थाप दिल की धड़कनों में ढली तो बुधा ने घुंघरुओं की जगह पाजेब पहन ली। कहने वाले कहते हैं हवेली में आने के बाद वो सोमो सलाद की पाबंद हो गई थी। ऑस्टन कार थी उनके पास 1938 मॉडल, वो मैग्नेट सिस्टम थी। उसके जो पहिए थे वो लकड़ी के थे, रबड़ लगा हुआ था, उसके ऊपर वो कश्मीर वगैरह भी जाती थी। तकसीमे हिंद के वक्त धनराज सहगल ने हवेली बुधा बाई को सौंपी और खानदान के साथ हिंदुस्तान चला गया। उधर अदालत ने सहगल हवेली को मतरूका मलकियत करार दे दिया और बुधा के हिस्से में सिर्फ 2 कमरे आए जहां आज भी कुफल पड़े हैं। तो जो मैंने अपने बेड पे लगाया हुआ है उसमें बुधो का वो कॉल है जो उसने अदालत में बयान दिया कि वी हैव शेयर्ड एवरीथिंग एक्सेप्ट द रिलीजन। अगर बुधो ये कहती कि मैं हिंदू हो गई थी या ये कहती कि लाला जी जो है वो मुसलमान हो गए थे तो इस शहर की सारी प्रॉपर्टी उसकी होती। तो 2 दफ़ा अदालत रिजर्न हुई लेकिन उसने अपना बयान नहीं बदला। उसने कहा नहीं, हम अपने अपने मज़हब पे कायम थे। 20वें हिस्से में से ये हिस्सा उसको दे दिया गया और जज ने उस पर रहम खाया कि ये बड़े जालिम लोग हैं और तुम बड़े धक्के खाओगी इस मुल्क में। बाकी वही हुआ जो जज ने पेशन गोई की। मोहब्बत और हवेली की तकसीम ने बुधा को किरची किरची कर दिया था। परेशानियों ने उसके घर का रास्ता क्या देखा, यहाँ डेरे ही डाल लिए। एक रोज बुधा बाई को लखपति समझने वाले चोर चोरी की गर्ज से आए, लेकिन कुछ ना मिलने और मज़ामत पर उसके भाई को मार गए। रात के तकरीबन 2:30 बजे का ये टाइम था, तो मेरा घर बिल्कुल सामने है। तो उन्होंने मुझे आवाज़ दी, चौधरी साहब करके बड़ी ज़ोर से, और मैं उठाऊँ ऊपर से। उसी टाइम जब मैंने देखा बीबी आवाज़ें दे रही है तो मैंने उनके घर जाके देखा, दरवाजे खुले हुए थे। तो उनका जो भाई था वो बाहर सहन में गिरा हुआ था, उनके गले में से खून बह रहा था। उसका एक ही भाई था, वो मर्डर हो गया। लोगों ने समझा कि उसके पास बहुत दौलत है, निकला कुछ भी नहीं बेचारी के पास। सो देन शी लेफ्ट। बुधा बाई सहगल हवेली छोड़ गई और फिर कभी ना लौटी। तुम तो बड़े हर जा, ना कोई जानता है और ना ही किसी ने जानना चाहा वो कहाँ गई और क्यों गई। हमने 2,18,000 की ली, 4 साल इसका किराया। उसके बाद ये मार्चे में 1 लाख रुपया दे के तो मार्केट में एक दुकान थी वो ले ली। उन्होंने फिर शेख साहब को मेरा ख्याल है 5-4.5 लाख इस तरह। बुधा बाई के सहगल हवेली से अचानक गायब होने पर अजीबो गरीब कहानियां मंजरे आम पर आने लगी। किसी को बुधा के घुंघरुओं की झनकार सुनाई देती तो कोई इसे आसेब ज़दा कहने लगा। फिर ये जिन्नों की हवेली हो गई।
پھر اس پہ کوئی اس کو خریدتا نہیں تھا, جو خریدتا تھا وہ مر جاتا تھا. اور یہاں بہت سارے لوگ 12-13 لوگ اس طرح مر گئے. تو کوڑیوں کے بھاؤ یہ میں نے یہ پہلے والا پورشن لیا, لیکن ہمارے سودے میں کرتے کرتے وہ بندہ بھی مر گیا. سو کافی عرصے کے بعد یہ ہمارے نام ہوئی. اور یہ پورشن, اس میں 19 پورشن ہے, 20 ایک ہمارے پاس ہے, 19 لوگوں کے پاس ہیں, لیکن ہم نے کسی کو ڈسٹرب نہیں کیا. کافی عرصہ خالی پڑی رہنے والی آسیب زدہ حویلی کو شیخ رشید احمد نے 5 لاکھ روپے میں خریدا اور سیاسی سرگرمیوں کا مرکز بنا دیا. اس کی بالکنی نے بھی بہت شہرت پائی. اس بالکنی نے کئی ممتاز سیاستدانوں کو دعوت سخن دی. نوابزادہ نصر اللہ, نواز شریف اور الطاف حسین جیسی ممتاز شخصیات نے اس بالکنی میں کھڑے ہو کر عوامی اجتماعات سے خطاب کیے. شیخ رشید احمد نے حویلی کی تزئین و آرائش میں خاص دلچسپی لی. اسے اپنی رہائش گاہ کے طور پر استعمال کرنا شروع کیا اور اسے ایک نیا رنگ اور نام دیا, لال حویلی. اوپر والے کمرے میں اس نے 12 دری بنائی ہوئی تھی, 3 دروازے چاروں طرف تھے. کافی عرصے تک میں اسی 12 دری میں سوتا تھا. میری خواہش تھی کہ اس کا اولڈ آرکیٹیکٹ جو ہے وہ ختم نہ ہو. پھر حالات ایسے بنے کہ اس کو میں نے چینج کیا, لیکن میں بدھوں کے بیڈ روم کو اور بدھوں کے ڈانس گھر کو چینج نہیں کرنا چاہتا تھا. شیخ رشید کی سکونت نے حویلی کی رونقیں لوٹائیں. ایک روز ایک اعلیٰ افسر نے حویلی دیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا. انہوں نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ یہ اس کی ماں بدھا کی حویلی ہے. اس نے کہا کہ بدھو میری والدہ تھی. سو اتنی بات اس نے کہی, لیکن میں نے بہت سارے لوگوں سے جو گانے بجانے والے ہیں جس سے ان کی رشتہ داریاں تھیں ان سے کنفرم کیا, لیکن انہوں نے کہا ہم نے سنا ضرور تھا, لیکن یہ راز بدھو جو ہے وہ اپنے سینے میں لے کر چلی گئی. بدھا بائی کو یہاں سے گئے مدت بیت چکی, لیکن حویلی سے جڑی ماضی کی پراسرار کہانیاں آج بھی نئے رنگ لیے موجود ہیں. اس حویلی میں 2 جن رہتے تھے جو کہ شیخ رشید صاحب کے تابع تھے. بہت شیخ صاحب جو کہتے تھے وہ شیخ صاحب کے کام کرتے تھے اور ان کے کہنے پہ شیخ صاحب چلتے تھے. اس کے بعد خدا جانے شیخ صاحب نے ان کے ساتھ کیا بات کی کہ ان کی ناراضگی ہو گئی. جب تک تو شیخ صاحب ان کے ساتھ رہے ہیں اس وقت تو وہ جیتتے رہے ہیں, بڑا اچھا ٹائم گزر گیا. اس کے بعد جب ان کی ناراضگی ہو گئی, اب وہ شیخ صاحب ان کو ڈھونڈتے ہیں اور ان کا پتہ نہیں وہ کہاں چلے گئے. شیخ صاحب ان کہانیوں کو نہیں مانتے. ایسے سوالات پر وہ ایک شعر ضرور سناتے ہیں. ناصر کاظمی صاحب سے معذرت کے ساتھ کہ سو گئے لوگ اس حویلی کے, ایک کھڑکی مگر کھلی ہے ابھی. بدھا بائی کے لیے بنوائی گئی سیگل حویلی کئی برس گمنامی میں رہنے کے بعد لال حویلی کے نام سے مشہور ہوئی. یوں جہاں پیار بکتا اور خواب خریدے جاتے تھے, اب سیاست کی گتھیاں سلجھائی جاتی ہیں.